वो तो हमने खा लिया हुआ है। ये तो चीटिंग है माँ जी। वो तो जब ये भाई भाई करके रोवे है प्रोग्राम खराब होवे। तू अगर फुटपाथ पे रहने चला गया ना, ये दुनिया तुझे लवारिस समझ के हड़प जाएगी। Welcome to the show. Thank you for coming. Walaikum assalam. Please have a seat. कितने अरसे बाद मुलाकात हो रही है हमारी? आपसे काफी अरसे बाद मुलाकात हो रही है और बहुत अच्छा हुआ कि मुलाकात हो गई। हाँ, नहीं, थैंक यू सो मच इस प्रोग्राम के लिए कि बहाना बना आपसे मुलाकात नहीं, आपसे बात करना, आपको सुनना हमेशा ही अच्छा लगता है, क्योंकि आर्टिस्ट जब परफॉर्म कर रहा होता है ना, जाहिर बात है वो स्क्रिप्ट के जरिए आपने अपने इमोशंस का आपने उसका इजहार करना है, मगर जब इस तरह की गुफ्तगू हो तो फिर पता लगता है कि भाई आर्टिस्ट पढ़ता क्या है, देखता क्या है, ऑब्जर्व कैसे करता है। तो यहीं से शुरू करते हैं। इतनी डेप्थ अदाकारी में होना कि बिल्कुल आपको ऐसा लगे कि आप किसी अफसाने को पेंट कर रही हैं, ये कहाँ से, बचपन से थी, इब्तदा से थी? मेरे ख्याल से ये कोई ऑटो सिस्टम होता है। मैंने कभी भी ये सोचा नहीं था कि प्रोफेशन ये होगा, और जब किरदार मिलते गए तो मुझे लगा कि इस कैरेक्टर का ये प्रोटोकॉल होना चाहिए, इसके अंदर ये चीज़ होनी चाहिए। तो शायद वो स्टेप बाय स्टेप करते करते और एक वक्त आया कि वो बन गए कैरेक्टर। आपने लिटरेचर से अपने क्राफ्ट को सैकल किया, पॉलिश किया, ऑब्जर्वेशन से, या फिर ये होता है कि बाज़ लोग इतने गिफ्टेड होते हैं हमारे अपने शोबे में भी, जैसे गालिब जैसा आदमी हमारे यहाँ, बहुत गैर मामूली ट्रैवलिंग नहीं है, मगर ऐसे लगता है कि एक ऐसा शख्स जो पूरी दुनिया को यूँ देख रहा है जैसे ऊपर बैठ के देख रहा हूँ ना। तो चश्मे तसव्वुर से इन तीनों चीज़ों में से सबसे ज़्यादा कहाँ से आपको हेल्प मिली? मुझे लगता है थोड़ी थोड़ी हेल्प हर जगह से मिली, और वो जो लम्हा होता है जहाँ आप बिल्कुल न्यूट्रल होते हैं, जहाँ बिल्कुल नो थॉट जोन एरिया होता है, वाह वाह वाह, जब आप अपने कैरेक्टर को वहाँ जाके, वहाँ फिर आप खुद नहीं होते, अपने आप को माइनस कर अपने आप को माइनस कर दें कि आप मैं तो ऐसे चाय पीती हूँ, मैं तो वैसे जाती हूँ, ये सारी चीजें माइनस हो जाती हैं। मगर है ना, उसको वो जो आपने कहा हेड टू टो, इतना ज़्यादा उसे यानी कि तारी करना कि बिल्कुल हिना माइनस हो जाए, यानी कि हैरान कर देना। हम सब इसी शोबे के लोग हैं, आपकी बेशतर परफॉर्मेंसेस जो है वो हैरान कर देती हैं कि अच्छा यार वो हिना को आप ढूंढ के दिखाएं, उसमें से हिना को कोई जेस्चर ढूंढ के दिखाएं, वो आपको नहीं मिलता है। मूंछ तक लगा ली आपने, दाढ़ी भी लगाई थी। अच्छा ये बताइए, चलिए जब आप मर्द बनी तो उस वक्त कैसे आपने उसको कंसीव किया? मर्द कैसे देखता है, कैसे सोचता है? उस वक्त डायरेक्टर ने मेरे कान में आके कहा था कि थोड़ा सेटल रखें, आपकी आंखों में बहुत गंद है। तो मैंने कहा सो सॉरी, ये मेरा फ्रेम ऑफ माइंड नहीं है, ये इस कैरेक्टर का फ्रेम ऑफ माइंड है। तो मुझे याद है अच्छी तरह। अच्छा है ना, लेकिन सारे मर्द तो ऐसे नहीं होते। नहीं, ऑफ कोर्स, बिल्कुल नहीं। बड़े खूबसूरत लोग हैं हर शोबे में। देखिए मेरे नजदीक ये नहीं है कि मैं कभी भी ग्रुपिंग कभी भी मैंने दो जेंडर्स की नहीं की। ठीक है, बड़ी सिफात हैं जो खवातीन किसी खातून में भी नजर आ जाती है, बहैसियत इंसान। तो ये जो दो जेंडर्स हैं, मर्द और औरत, इनकी जंग कभी मेरे जहन में नहीं आई। मुझे ऐसा लगता है कि दोनों अल्लाह की मखलूक हैं, और दोनों में बहुत कमाल चीज़ें, और बहुत हायर स्केल पे और बहुत लोअर स्केल पे, दोनों जेंडर्स में, क्योंकि फीलिंग्स एक जैसी हैं। हाँ, आप समझती हैं कि हमारा शोबा जो है, हमारी फील्ड जो है, वो आप जैसे आर्टिस्ट को उसका ड्यू राइट जो है वो दे पाती है? नहीं, ऐसा नहीं होता, और इस पर मेरी नज़र शुक्र है कि शुरू से नहीं है, वरना शायद मैं भी उस जगह खड़ी होती कि किसी भी स्टूडियो के बाहर पत्थर मार रही होती। ये एक आपे से बाहर होने वाली बात है, ये होता है और ये इम्तिहान है, ये आता है। तकलीफ होती है ना? मैंने अपने तार काट लिए उधर से। तो मैं फोकस हूँ अपने काम पे, और
مجھ سے جب میں اپنے گھر سے باہر یوں ہی نہیں نکل سکتی، یہ سوچ کے، یہ دیکھ کے کہ ہر کوئی جو مجھ سے ملتا ہے اس کی آنکھوں میں محبت جی اور اس کے منہ پہ دعائیں ہوتی اور ہیں رسپیکٹ اور رسپیکٹ. بہت سارے لوگ مجھ سے کہتے تھے کہ قدوسی صاحب کی بیوہ میں آپ نے اتنے کیریکٹر کر لیے، سارا ہی سودا بیچ دیا. یہ بڑے بڑے آرٹسٹوں نے کہا مجھ سے. لیکن اب مجھے یہ بات سمجھ میں آتی کہ وہ تو موقع اللہ کی طرف سے تھا اور اچھا ہوا کیونکہ اس کے بعد میرے پاس کوئی بڑا کیریکٹر نہیں آنا تھا. میرا کام اسی میں ہو گیا جو ویریشن. اس قدر تکلیف دہ بات ہے کہ آپ جیسے آرٹسٹ ہوں، اللہ کی بات ہے فصیح، ویری گڈ رائٹر، مظہر سبھی، آپ سب کا اس میں اپنا اپنا کردار ہے، اور اتنی کامیابی آج تک لوگ اسے یاد کرتے ہیں، اور پھر اس کے باوجود بھی ہم اس طرح کی اٹیمپٹ نہیں کرتے. ہمارے چینلز، اللہ کی بات ہے میں سمجھتا ہوں سب سے زیادہ ذمہ داری وہاں آتی ہے. یہ بڑے تکلیف دہ بات ہے. اب دیکھیں ہوتا یہ ہے کہ اس کے پیچھے انسیکیورٹیز کا بھی بڑا ہاتھ ہے کہ یہ کہاں سے اٹھ کے آئی، انہوں نے یہ کر دیا، وہ کر دیا، وہ کر دیا. چلے ہوتا ہے، لیکن وقتی طور پر یہ معاملات آتے ہیں اور آل اوور دا ورلڈ آتے ہیں. یہ نہیں کہ صرف ہمارا ہی میڈیا، آل اوور دا ورلڈ آتے ہیں. لیکن بات یہی ہے کہ سچ کو دلیل کی ضرورت نہیں ہوتی. تو نہ ہی تو مجھے وہ پروٹوکالز چاہیے، نہ ہی تو مجھے یہ چاہیے کہ بھائی میں اللہ نے مجھے جو بھی دیا ہے نا، میں اس کی شکر گزاری میں ہوں کہ اتنی محبتیں، اتنی. میرے پاس ایک ایوارڈ ہے، کارا فیسٹیول انٹرنیشنل ایوارڈ، جو میرے پہلے ڈرامے پہ تھا، بنس روڈ کی نیلوفر پہ. شکریہ بہت بہت. اور ہم سب سیکھ ہی رہے تھے. میں یہ نہیں کہتی کہ میں پرفیکٹ ہوں، لیکن پھر اس کے بعد یہ 2 بڑے ڈرامے، ایک بلبلے اور ایک وہ کیا. بلبلے تو مستقل چل رہا ہے. جی ہاں جی وہ چل بلبلے کی جان ہے آپ. سارے ہی کیریکٹر آپ یقین کیجئے کہ میرے سامنے اگر نبیل، محمود یا عائشہ نہ ہو تو شاید میں بھی وہ نہ کر سکوں. سبھی جان ہے، سبھی جان ہے. پھر ہوئے ایسے حالات جہاں بہت ڈی گریڈ کرنے کی بھی کوشش کی گئی. میرے نام، مجھے بلایا جاتا ہے بزنس کلاس ٹکٹ دے کے، آل اوور پوری دنیا کا چکر لگا کے وہاں پہنچیں. بھائی میں نہیں آ سکتی. میں نے اس سے کہا میں نہیں آ سکتی. انہوں نے کہا نہیں آپ کا ایوارڈ ہے، آپ آئیے گا. پھر ہم ہیوسٹن جاتے ہیں اور آگے والی صفوں میں بٹھایا جاتا ہے اور ڈرامہ دکھایا جاتا ہے اور سب لوگ نام پکار رہے ہیں کہ یہ ایوارڈ ادھر گیا، وہ ایوارڈ کہیں اور چلا گیا. تو میں نے کہا یہ کمظرفی جو ہے نا، اس سے میں نے اپنا تعلق ختم کر لیا. میں اب صرف اپنے کام پہ توجہ دیتی ہوں. اللہ نے جو میرے حصے میں لکھا ہے وہ مجھ سے کام لے لے گا. پہلے بھی یہی تھا. کبھی میں نے ٹی وی میں آنے کے لیے زور نہیں لگایا، کوئی سورس نہیں لگائی. زیادہ کام آپ نے نہیں کیا، بے شمار میں جانتا ہوں آفس جو ہے وہ رہتی ہیں آپ کے پاس. زیادہ کام اس لیے نہیں کیا کہ پھر آگے بہت سے حالات ایسے ہو گئے کہ بہت بڑے بڑے کیریکٹرز میں نے دیکھے، بہت اچھے اچھے کیریکٹرز، مگر مجھے سمجھ نہیں آتا تھا کہ مجھے کیوں نہیں کاسٹ کرتے. پھر مجھے وہ سینیریو، وہ کہانی سمجھ میں آ گئی. سو اب میں بہت سیٹسفائیڈ ہوں اور الحمدللہ دیکھیے آپ کے پروگرام میں بیٹھی ہوں اسی حوالے سے. نہیں بہت ہمارے لیے عزت کا مقام ہے. اللہ کی بات ہے آرٹسٹ کو بعض اوقات اللہ کا دیا سب کچھ آپ کے پاس ہے. میں سمجھتا ہوں جب آپ کسی بڑے آرٹسٹ سے، ایسا نہیں خدا نخواستہ کہ وہ کام کم آپ نے کیا یا کم لیا گیا، مگر جب ایسا بڑا آرٹسٹ آپ کے پاس ہوتا ہے اور انڈسٹری جو ہے، کوئی معاشرہ ہے نا، جب اس سے پراپر کام نہیں لیتا ہے تو اپنا نقصان کر رہا ہوتا ہے. جی بالکل. اب دیکھیں نا، جیسے مثال کے طور پہ آر ڈی برمن تھے، اب وہ کیسے بڑا انہوں نے کام کیا. پھر ایک وقت آیا کہ ان کی انڈسٹری کو لگنے لگا کہ بھئی اب یہ تو وہ نہیں ہے. اور پھر آخر میں وہ جو ودو چوپڑا تھے نا شاید، جی انہوں نے دیکھی جب ان سے آخر میں کہ نہیں یار اتنا بڑا آدمی ہے، کیسے ممکن ہے کہ اس کے جو تخلیقی سوتے ہیں وہ خشک ہو گئے ہوں. پھر ان کی آخری فلم تھی ایک لڑکی کو دیکھا اور 1940 بالکل. تو انڈسٹری اگر وہ گانے نہ ہوتے تو انڈسٹری کا نقصان تھا. آر ڈی نے تو کر دیا جو کرنا. دیکھیں وہ اللہ پتھر میں بھی کیڑے کو رزق پہنچاتا ہے. جی وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ. نہ پہلے یہ کوشش تھی کہ نمبر 1 ہو جاؤں، نہ اب یہ کوشش ہے. اس نے جو کام لینا ہے مجھ سے، اگر اتنا ہی لینا ہے
तो भी उसका शुक्र है, इससे ज़्यादा लेना है तो उसका और भी शुक्र है. तो बस इसी लाइंस पे मैं हूँ. ये जो कंटेंटमेंट है और ये जो तारे काट देना है जिसमें दुनियावी चीज़ें हैं, वही तार काटी ना ऑफ कोर्स आपने, बिल्कुल. कि ये कंटेंटमेंट जो है ये भी बचपन से थी या ये वक्त ने आपको सिखाई, ये कैसे आपने डेवलप की अपने अंदर? क्योंकि एक मरतबा तो अथल बचपन पथल से होती तो है. ऐसा नहीं था क्योंकि ऐसा कुछ हुआ ही नहीं. ठीक है. जब मैं इंडस्ट्री में आई और एकदम से पहले ही ड्रामे से इतनी शोहरत, सब बहुत प्यार से मिले, सब बहुत पजीराई दी सबने. उसके बाद कुछ और बेहतर काम हो गया. अच्छा, जब काम बेहतर हो गया तो मैंने मतलब महसूस किया कि कुछ लोग वाकई थोड़े से इनसिक्योर हो गए. लेकिन उसमें भी ये देखें, मैंने एक हमारे बहुत ही प्यारे बुजुर्ग हमारे ख़ानदान में ही, तो मैंने जब ये हो रहा था तो मैंने उनसे पूछा, बताइए कि ऐसा ही होता है इसमें, इन फील्ड में? तो उन्होंने कहा, तुझे इससे क्या है, तेरी नज़र तो काम पे होनी चाहिए. तो ये तेरा नहीं है हिसाब किताब क्या मिल रहा है क्या नहीं. आप अपने काम पे फोकस कीजिए. जो देने वाला हाथ है वो इन सब से अबव है. तो आप बेहतर ये कि ईमानदारी से अपना काम करते रहो. ये ना देखो क्या मिल रहा है क्या नहीं मिल रहा. ना मुझे अपने मुल्क से कोई शिकायत है, ना मुझे अपनी इंडस्ट्री से कोई शिकायत है. मेरा तो बस एक रास्ता है जिस पे मैं चल रही हूँ. वाह वाह.